मसीह यस्सू के ज़िंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहनों और भाइयों को एक दफ़ा फिर से बहुत बहुत सलाम। हमने बड़ी ज़बरदस्त वर्शिप की है। अभी गर्मी थी लेकिन इसके बावजूद भी हमें तो बड़ा मज़ा आया वर्शिप करने का, क्योंकि जब हम दिल से वर्शिप करते हैं तो फिर मौसम हम पे असरअंदाज नहीं होता। और जब हमारा दिल नहीं कर रहा होता तो चाहे एसी भी लगाओ उसमें लोग सो जाते हैं, उनको फिर ज़्यादा ठंड लगने लगती है, वो कहते हैं जी हम ईजी हो गए सो जाएं। लेकिन जब हमारा दिल वर्शिप करने के लिए आमादा होता है तो फिर चाहे जहाँ मर्जी हम हों हम खुदा की प्रस्तिश कर लेते हैं। अब वक्त है कि हम खुदावंद की ज़िंदा आवाज़ को सुने। नहमिया की किताब मेरे साथ निकालिए। ये एक बड़ी ही खूबसूरत किताब है बाइबल मुक़द्दस की, और इस किताब की जो खूबसूरती है वो ये कि इसके अंदर हमें बनी इसराइल की रेस्टोरेशन नज़र आती है, बनी इसराइल की बहाली नज़र आती है। और किस तरह से कि बनी इसराइल कौम अपने बुरे कामों की वजह से, अपने उन तमाम रीति रिवाजों की वजह से जो खुदा के कलाम से हट के उन्होंने अपना लिए थे, गैर अक़वाम की देवताओं की प्रस्तिश उन्होंने शुरू कर दी थी और उन पर गैर अक़वाम चढ़ आई और बाबल के बादशाह ने उन पर हमला किया। और बाबल का बादशाह उन्हें 70 साल के लिए असीर करके अपने साथ बाबल में ले गए और यरूशलेम को उन्होंने जला दिया, फाटकों को जला दिया और उन्होंने तबाही मचा दी वहाँ पे, और हैकल के ज़रूफ भी अपने साथ ले गए। 70 साल के लिए ये लोग वहाँ पर गुलाम बनकर, असीर बनकर रहे। और इन 70 सालों में इन्होंने बड़ी कठिनाइयाँ देखी, बड़ी मुश्किलात देखी। लेकिन नहमिया की जो किताब है ये 70 साल के बाद बनी इसराइल के वापस अपने मुल्क में आने की किताब है। हालेलुया। और जब नहमिया वापस आता है तो उस वक्त बाबल जिसने बनी इसराइल पर हमला किया था, बाबल भी अब सुपर पावर नहीं रहा था। अब बाबल को भी किसी ने फतह कर लिया था और वो था फारस। फारस की हुकूमत अब बन चुकी थी। तो फारस का जो बादशाह था, नहमिया जो था वो उसके दरबार में था, उसका बड़ा करीबी था, उसके साथ रहता था। तो कुछ लोगों ने आके यरूशलेम से हालात बताए कि वहाँ तो सर सब तबाह हो चुका है, वहाँ अब फसल नहीं होती, वहाँ बंजर है, उजाड़ है, वहाँ पर घर तबाह हो चुके हैं, जले हुए घर हैं, हैकल भी वहाँ पर तबाह हो चुकी है, फसील गिर चुकी है और वो एक खंडर बन चुका है। तो नहमिया ने जब ये सुना तो वो रोने लगा, वो चिल्लाया, वो दुख से भर गया कि जिस मुल्क से मैं आया हूँ उस मुल्क की हालत क्या है। तो बादशाह ने उसका ये दुख देखा, उसके चेहरे के ऊपर उसने वो रंज देखा। उसने कहा कि तेरा दिल आज उदास लग रहा है, तेरे चेहरे की जो उदासी है वो साफ तेरे चेहरे से नजर आ रही, वजह क्या है। उसने कहा सर वजह तो साफ है, जिस इलाके से मैं आया हूँ, जिस मुल्क से आया हूँ वो तो जला पड़ा है, तबाह हो चुका है, बर्बाद हो चुका है, वहाँ पर वीराना ही वीराना है। और उसने दरख्वास्त की कि तू मेरी मदद कर कि मैं अपने मुल्क को जाके दोबारा रिस्टोर करूँ, दोबारा से बनाऊँ, सारी चीज़ें दोबारा से हम रिस्टोर करें, जिस तरह से वो पहले था उसको वैसे कर दें। क्या ये अजीब बात नहीं है? आपको ये आसान लगता है? ये मुश्किल है। एक शख्स किसी मुल्क में गुलाम है और वो बादशाह का मुलाजिम है, बादशाह का वजीर है, और बादशाह के सामने खड़ा होकर कह रहा है कि जी मुझे इतना पैसा दें, मुझे इतनी सहूलियत दें कि मैं जाके अपना मुल्क दोबारा से बना लूँ, अपने इलाके को, अपने शहर को दोबारा से रिस्टोर करूँ। क्या इसके लिए थोड़ी रकम चाहिए थी? अगर वो अपने घर का कहता तो बादशाह कहता है अल्लाह फाड़े यार पैसे, जाके बना ला। अपने मुल्क की वो बात कर रहा है, शहर पनाह गिर चुकी है, सब कुछ तबाह हो चुका है। लेकिन लिखा है खुदा ने बादशाह का दिल नरम किया। जब हम दरख्वास्त करते हैं ना तो खुदा बड़े अजीबोगरीब काम कर देता है। हम कई बार दरख्वास्त करते ही नहीं, हम सिर्फ अपनी परेशानियां अपने बहन भाइयों को बताते हैं, हम गिले शिकवे अपने बहन भाइयों से करते रहते हैं और हम ये कहते हैं जी जिससे मोहब्बत होती है गिला भी उसी से करते हैं भाई। जबकि कलाम में लिखा है मोहब्बत सब कुछ सह लेती है, मोहब्बत गिला नहीं करती। मोहब्बत तो सह लेती है, और कलाम में लिखा है मोहब्बत बहुत से गुनाहों पे पर्दा डाल देती है। हम तो पर्दा नहीं डालते, हम तो लोगों के राज फाश करते हैं। एक की खबर पहुंच जाए फिर बारी बारी सारे घरों में जाके बता देते हैं। कहता मेरा ना बताना कि मैं आया था, लेकिन मैं तुम्हें बता रहा हूँ, सिर्फ तुम मेरे बड़े खास लोग हो। हमारे अंदर मोहब्बत नहीं है। हम एक दूसरे को तो बताते हैं अपने हालात, हम एक दूसरे से चिढ़ भी खाते हैं, फलाना मेरा भाई बड़ा सेट है, फलानी मेरी बहन बड़ी सेट है, वो मेरी हेल्प नहीं करती, वो मेरी मदद नहीं करती, जी मेरी बेटी की शादी थी वो आए ही नहीं, उन्होंने मेरी हेल्प नहीं की, उन्होंने मेरी मदद नहीं की, उन्होंने मेरे साथ हाथ नहीं बटाया, वो मेरा बाजू नहीं बने, कंधे के साथ उन्होंने कंधा नहीं लगाया। अच्छा, लेकिन अगर ये सारी बातें हम खुदा को कह दें तो हमें किसी इंसान के ऊपर तवक्कल करने की जरूरत ही नहीं। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि वो शख्स मलाउन है जो बशर को अपना बाजू जानता है। खुदा उसको बरकत देता है जो खुदा पर तवक्कल करता है, जो खुदा पर भरोसा करता है, जो खुदा से मांगता है। तो नहमिया ने खुदा से दुआ की थी। उसने कहा खुदावंद सुबह मैं बादशाह से बात करूंगा, आप तो खुद ही देख लेना। खुदा ने बादशाह का दिल नरम कर, उसने कहा जी मुझे लेटर्स भी दें ताकि जिस जिस इलाके से हम गुजरे हमारे सामान को कोई रोके ना। ये भी बड़ी अजीब बात, क्योंकि एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक पहुंचना है और रास्ते में कितनी चुंगियां, कितने मसूल लेने वाले, कितने फौजी अड्डे आएंगे। उसने कहा जी आप सब जगह के लिए हमें लेटर दें, हम लेटर दिखाएंगे कि जी हमें बादशाह ने भेजा है, ये सारा सामान बादशाह ने दिया है, आप इसको रोक नहीं सकते, इस पर कोई टैक्स नहीं लग सकता। बादशाह ने कहा लेटर भी सारे इशू कर देता। और बताओ, उसने कहा बस जी बंदे दें हम जाएं। और वो लोगों को लेकर वापस अपने मुल्क में जाता है और वो सारी रात वहाँ पर गश्त करता है। सारी रात गश्त करके वो देखता है कि किन किन इलाकों की क्या क्या हालत हो चुकी है।
وہ اپنے کسی ساتھی کو نہیں بتاتا, وہ اپنے کسی دوست کو نہیں بتاتا. وہ رات کو ایک جانور پر بیٹھتا ہے, گھوڑے پر, اور وہ سارے علاقے کا وزٹ کرتا ہے, کس کس جگہ پر کون کون سی کنسٹرکشن کا کام ہونا ضروری ہے. اس نے سارا رات کو معائنہ کر لیا, اور وہ آیا, اور جب وہ آیا تو اس نے کیا سٹیٹمنٹ دی, اس کو ہم پڑھیں گے. نہمیہ دوسرا باب, اس کی آیت نمبر 17 سے 20 تک ہم پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے. میں نے اس کا بیک گراؤنڈ اس لیے بتایا تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ نہمیہ کیا کہہ رہا ہے اور کس جگہ پر وہ یہ بات کہہ رہا ہے. تب میں نے ان سے کہا, تم دیکھتے ہو کہ ہم کیسی مصیبت میں ہیں کہ یروشلم اجاڑ پڑا ہے اور اس کے پھاٹک آگ سے جلے ہوئے ہیں. آؤ ہم یروشلم کی فصیل بنائیں تاکہ آگے کو ہم ذلت کا نشان نہ رہے. اور میں نے ان کو بتایا کہ خدا کی شفقت کا ہاتھ مجھ پر کیسے رہا, اور یہ کہ بادشاہ نے مجھ سے کیا کیا باتیں کہی تھیں. انہوں نے کہا, ہم اٹھ کر بنانے لگیں. سو اس اچھے کام کے لیے انہوں نے اپنے ہاتھوں کو مضبوط کیا. پر جب سنبلت, خرونی اور امونی غلام توبیہ اور عربی چشم نے یہ سنا تو وہ ہم کو ٹھٹوں میں اڑانے اور ہماری حقارت کر کے کہنے لگے, تم یہ کیا کام کرتے ہو؟ کیا تم بادشاہ سے بغاوت کرو گے؟ تب میں نے جواب دے کر ان سے کہا, آسمان کا خدا وہی ہم کو کامیاب کرے گا. آمین. سٹیٹمنٹ دیکھیں اس شخص کی کیا ہے. آپ جب بھی کوئی کام کرنے لگیں گے مخالفت ضرور ہو, اور خصوصاً جب کوئی اچھا کام کرے. جب کوئی برا کام کرنے کے لیے اٹھیں گے تو شیطان بڑے سپورٹر آپ کے ساتھ کھڑے کر دیں گے. وہ کہیں گے, بھائی ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ پریشان نہ ہو, تسی چلو لڑن لئی اسی بھی آ رہے ہیں, میرے پاس تو ان کی ریکارڈنگ بھی ہے, میں تو ریکارڈنگ بھی سنا دوں گی. وہاں ہم ساتھ مل جاتے ہیں, لڑائی کو بھڑکانے میں ہم شیر ہو جاتے ہیں, ہم دوسروں کو دلیری دیتے ہیں. لیکن اچھے کاموں میں جب آپ کھڑے ہوں گے تو مخالفت ہوگی. اور یہاں پر کچھ لوگ موجود ہیں جن کی یہ منشا ہے, جن کی یہ مرضی ہے, جن کی یہ پلاننگ ہے کہ یہ ملک ایسے کا ایسا ہی رہے, یہ دوبارہ سے بلڈ نہ ہو. یاد رکھیں, آپ کے گھر کے اندر کوئی شخص تو ایسا ہونا چاہیے جس کی سوچ نہمیہ کی طرح کی ہو کہ میں بناؤں. میرا شوہر, میری بیوی, میرے بچے. بہت سی بہنیں ہمیں کہتی ہیں, بھائی میرا شوہر صحیح نہیں ہے, میری ساری زندگی اس کے ساتھ خراب ہو گئی, میں نے بڑی مشکل کاٹی اس کے ساتھ. بہت سے شوہر آتے ہیں ہمیں بتاتے ہیں کہ میری بیوی صحیح نہیں ہے جی, میرے خاندان تو مینو وقت کر دیتا سو, مجھے سب سے الگ کر دیا اس نے, یہ مجھے ملنے نہیں دیتی. یہ ساری باتیں ہمارے اندر موجود ہیں. کبھی کبھی یہ ٹھیک بھی ہوتی ہیں, کبھی کبھی یہ غلط بھی ہوتی ہیں, اور کئی بار غلط بیانیاں بھی ہوتی ہیں ہماری, ہم بڑھا چڑھا کے بات کو بتاتے ہیں. لیکن حقیقت یہ ہے, اگر میرے دل میں اپنے گھر کو بچانے کی خواہش ہے تو میں خدا کے زور جھکوں گا. وہ شخص جو اپنی بیوی سے تنگ ہے وہ دعا کتنی کرتا اپنی بیوی کے لیے؟ زیرو. وہ بیوی جو اپنے شوہر سے تنگ ہے وہ اپنے شوہر کے لیے کتنی دعا کرتی ہے؟ زیرو. بچے جو اپنے ماں باپ سے تنگ ہے, ماں باپ جو اپنے بچوں سے تنگ ہے, کوئی دعا نہیں. نہ کلام پڑھ رہے ہیں, نہ دعا کر رہے ہیں, نہ پرستش کر رہے ہیں, نہ کسی کلیسیا کے ساتھ تعلق ہے, نہ ان کے گھر میں کوئی خدا کا خادم آتا ہے. دور دور تک خدا کا ہی نظر ہی نہیں آ رہا. تو مسائل کہاں سے حل ہونے؟ خداوند یسوع مسیح نے کہا, تم مجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے. تو جی خداوند نے اس پوائنٹ کو اس طرح سے بیان کیا ہے کہ میرے بغیر تم کچھ کر ہی نہیں سکتے. تو وہ لوگ جو کلیسیا کے ساتھ ہی نہیں جڑے ہوئے, خداوند نے کہا, انگور کا حقیقی درخت میں ہوں, تم ڈالیاں ہو. جو ڈالی مجھ میں پیوست رہتی ہے وہی پھل لاتی ہے, اور میرا باپ جو ہے وہ باغبان ہے, وہ اس کو تراشتا ہے, اس کو کاٹتا ہے, چھانٹتا ہے تاکہ وہ اور پھل لائے. تو ہم نے پہلی چیز تو یہ دیکھنی ہے کہ ہم درخت کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, درخت سے کٹے ہوئے ہیں. وہ ڈالی جو درخت کے ساتھ لگی پھل تو اسی پہ لگنا ہے, تو جو کٹ کے نیچے گر گئی اس نے تو سوکھ جانا. بہت سے مسیحی آج نام کے مسیحی ہیں, کرسٹوفر, دانیل, یسایہ, ایلیا, پتہ نہیں کون کون سے نام ہیں ان کے, سارے بائبل میں سے ہی رکھے ہوئے, لیکن بائبل کبھی نہیں پڑھتے. وہ بہنیں آتی ہیں, بھائی کوئی اچھا سا نام بائبل میں سے میری بیٹی کا بتائیں, میرے بیٹے کا بتائیں. اچھا نام تو اس کا بتا دیا, لیکن کیا بائبل کے مطابق اس کی ہم پرورش کریں گے, اس کی نگہداشت کریں گے؟ نام اس کا دانیل رکھا ہوا ہے, لیکن اس کے ساتھ بیٹھ گئے, وہ بندہ شراب پی رہا ہے, بچہ ادھر لیٹا ہوا ہے, بہنیں فلمیں دیکھ رہی ہیں, ڈرامے دیکھ رہی ہیں, سارے کام کلام کے اگینسٹ, لیکن نام بچوں کے بائبل والے رکھ لیے. تو پھر وہ شرمندگی کا باعث بنتے ہیں. جب وہ معاشرے میں جاتے ہیں ان کی کوئی تربیت نہیں ہوتی. تو ہمیں نہمیہ کی طرح اپنی فیملیز کے لیے درد دل رکھنے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنی فیملی کے لیے دعا کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں خدا کے ذو ٹھہرنے کی ضرورت ہے کہ خداوند میرے گھر کے اندر یہ مسائل ہیں, میرے گھر کے اندر یہ پرابلمز ہیں, تو ان مسائل کو حل کر. اور خداوند ایسے وسائل ہمارے لیے پیدا کرے گا کہ وہ تمام پرابلمز دور ہو جائیں. آمین. خدا ہمیں استعمال کر سکتا ہے. اور کلام مقدس میں لکھا ہے, تو ایمان لا تو تیرا گھرانہ نجات پائے گا. لیکن اگر ہم خدا پر ایمان نہیں لائے, اگر ہمارا دل خدا کے ساتھ خالص نہیں, تو پھر ہم کس طرح آگے بڑھ سکیں؟ اس نے ایک بڑی زبردست سٹیٹمنٹ دی. تب میں نے جواب دے کر ان سے کہا کہ آسمان کا خدا وہی ہم کو کامیاب کرے گا. کامیابی کی کنجی کس کے پاس ہے جی؟ خدا کے پاس. اور اگر ہم خدا کے پاس آئیں تو خدا ہمیں بلیس کرنے پر قادر ہے, خدا ہمیں برکت دینے پر قادر ہے. خواہ ہمارا بزنس فلاپ ہو رہا ہے, آپ خدا کے پاس آئیں. پترس نے کیا کیا تھا؟ فلاپ نائٹ تھی اس کی, کوئی مچھلی اس نے نہیں پکڑی تھی. وہ نائٹ اس کی فلاپ نائٹ تھی, کوئی مچھلی نہیں, کاروبار ٹھس, تباہ و برباد ہو گیا. اس نے سوچنے لگا ساری رات میں جال ڈالتا رہا ہوں, تھک گیا ہوں, پٹھے بھی کھینچ گئے ہوں گے اس. لیکن اگلی صبح اس نے خداوند کو آتے ہوئے دیکھا. خداوند نے اس سے کشتی مانگی, اس نے کشتی دی.
खुदावंद ने तालीम दी वहां से। उसके बाद खुदावंद ने खुद उससे कहा कि तू गहरे के अंदर लेकर जा और वहां पर जाके जाल डाल। उसने खुदावंद की बात को माना और उसने खुदावंद के कहे हुए के मुताबिक जिस जगह पर खुदावंद ने उसको गाइड किया था उसने जाल डाल दिया। और जब उसने जाल डाला तो कलाम मुकद्दस में लिखा है कि उसने इतनी मछलियां पकड़ ली कि उसका जाल फटने लगा। इसका मतलब है कि खुदा को हमारे बिजनेस की भी फिक्र है। खुदा चाहता है कि हमारा बिजनेस भी नाकाम ना हो जाए। उसको हमारी सेहत की भी फिक्र है, वो हमारे दुख और गम से भी वाकिफ है। खुदा हमारी जिंदगी की हर एक प्रॉब्लम और हर एक फेलियर को जानता है। खुदा को उसकी वजह भी पता है और खुदा के पास उसका सोल्यूशन भी मौजूद है, उसका तदारक भी खुदा के पास है। शर्त इतनी है कि हम खुदा के पास आए। जब हम सच्चे दिल से खुदा के पास आएंगे, उस बेवा औरत को याद करें जो वो एक बेइंसाफ काजी के पास आती थी। क्या करती थी जी? रोज ही आती थी। बस इतना ही करना आपने, रोज आना है। हम रोज नहीं आते। एक भाई ने कहा जो हम दुआ करते हैं हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, तो उसने कहा खुदा हमें महीने की रोटी इसलिए नहीं देता कि ये महीने के बाद ही आएंगे, इन्हें रोज की रोटी पे लगाऊं ताकि ये रोज आए, ये रोज मेरे से मुलाकात तो कम से कम करें। लेकिन हम खुदा से बहुत दूर हैं, हम खुदा से बहुत दूर हैं। ये औरत बेइंसाफ काजी के पास रोज आने लगी। रोज आती थी, काजी की उस अदालत में पहुंचती थी तो उसके जो रजिस्ट्रार थे वो उसको कहते होंगे जी आज तो साहब नहीं है। कब आएंगे जी? वो कल होंगे। अच्छा जी, वो चली गई। फिर अगले दिन आ गई। हाँ जी, वो कब आएंगे? आज तो वो किसी बड़ी अदालत में गए हुए, वहां पे केस लगा हुआ है, आज वो नहीं है। कल आए, परसों आए, कल आए, परसों आए, करते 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 महीनों गुजर गए। लेकिन ये औरत बेदिल नहीं हुई। ये औरत आती रही। और एक दिन उस बेइंसाफ काजी ने कहा ये औरत तो मेरे नाक में ही दम कर देगी, भाई इसको बुलाओ, इसको अंदर बुलाओ, इसका मसला क्या है, इसका मैटर क्या है। तो खुदावंद ने कहा सुनो ये बेइंसाफ काजी क्या कहता है, ये बेइंसाफ काजी क्या कहता है। और खुदावंद ने उससे कहा कि उस बेइंसाफ काजी ने उस औरत के मुतवातिर आने की वजह से उसका फैसला कर दिया। मैं और आप जिस खुदा के पास आते हैं, ना तो वो जाबिर है, ना वो बेरहम है, ना वो बेइंसाफ है। वो तो इंसाफ वाला है, वो तो रहम से भरा हुआ है, वो तो तरस से भरा हुआ है। वो तो हमारी मुश्किलें आसान करना चाहता है। लिखा तुम हनूस क्या भी ना चुकोगे तो मैं तुम्हारी सुन लूंगा। और कलाम में यह भी लिखा है कि वो अपने महबूब को नींद में दे देता है। तो नहमिया को यह बात पता है कि कामयाबी खुदा देता है। यशवा की किताब उसके पहले बाब की 8वीं आयत पे लिखा है शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, तुझे दिन और रात इसका ध्यान रहे। जब तू लिखा एहतियात करके इस पर अमल करेगा तभी तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब हो। कामयाबी खुदा के पास है, कामयाबी खुदा के कलाम में है। जब हम खुदा के कलाम को थाम लेते हैं, खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, खुदा के कलाम के साथ वक्त गुजारते हैं, खुदा हमें कामयाब कर देता है। इज्जत तेरी वधावेगा यकूब दा खुदा। ज़बूर 20 समझाते हैं दरखास्तां तेरियां पूरी करेगा आप अपनी जनाबे पाक तो यकूब दा खुदा। हालेलुया। सो मेरे अजीजों, नहमिया की तरह हमें भी दलेर होना है। हम उस मुखालफत से, उस मुश्किल से, उस अपसेटनेस से अपने आप को अपसेट ना कर लें। हम उस मुखालफत से घबरा ना जाएं, बेचैन ना हो जाएं, पीछे ना हट जाएं, अपने मौक़िफ़ को ना छोड़ दें, बल्कि हम खुदावंद में आगे बढ़ें, दिलेरी करें, जोर पकड़ें और खुदा हमें कामयाबी की तरफ लेकर जाएगा। और यही वो नहमिया है जिसने इन लोगों के साथ मिलकर इस फसील को तामीर कर लिया। हैकल को भी इसने रिस्टोर किया, इसने फाटक भी नए लगा दिए, सब कुछ बना दिया। और जो मुखालिफ लोग थे वो मुखालफतें करते रहे, लेकिन वो अपनी मुखालफत में कामयाब ना हो सके। उनकी मुखालफत धरी की धरी रह गई। उन्होंने और भी लोग मिलाए और भी धड़े अपने साथ जोड़े, लेकिन उनकी सारी मुखालफत किसी काम की नहीं थी। खुदा का काम चलता रहा, खुदा का काम आगे बढ़ता रहा। सो ये मेरे लिए और आपके लिए बड़ी खुशी की बात है कि हमें नहमिया से ये बात सीखनी चाहिए। हमें नहमिया से ये चीज़ अपनी लाइफ के अंदर अडॉप्ट करनी चाहिए कि हमें खुदा के काम की फ़िक्र करनी है, हमें खुदा के घर की फ़िक्र करनी है। और कलाम में ये भी लिखा है कि तुम में से हर कोई अपने घर को दौड़ा जाता है, मेरे घर की किसी को फ़िक्र नहीं। खुदा का घर तो वीरान पड़ा है, लेकिन हर किसी को अपनी ही फिक्र पड़ी। आज लोगों के अंदर खिदमत का जज्बा नहीं है, शौक है, शौक बड़ा है। हर बंदा पादरी बनना चाहता है, हर बंदा एवेंजलिस्ट बनना चाहता है, हर बंदा परस्तार बनना चाहता है, हर बंदा कहता है जी मैं क्वायर लीडर बन जाऊँ। ये सारी बातें शौक की हद तक तो ठीक है, लेकिन अगर पैशन नहीं है तो ये हो नहीं सकती। खिदमत पैशन से होती है, शौक से नहीं होती। शौक अगर है कि मैं ये काम कर लूँ तो फिर उसके लिए पैशन भी तो लाएं। अगर आपका ये दिल है कि आज मैं कड़ी पका लूँ तो उठना भी तो पैना है, चूल्हा भी तो बालना पैना है, तो दही भी लियानी पैनी बाहरों। क्यों जी? ऐसा ही है, हिलना तो पड़ेगा। तो जब हम बड़े बड़े काम अपनी लाइफ के अंदर होते हुए देखना चाहते हैं और करना हम कुछ भी नहीं चाहते तो कैसे होगा? ये औरत जिसने इंसाफ ले लिया, ये आती रही। वो औरत जिसको 12 बरस से खून जारी था, उसने तमाम तबीबों के हाथों अपनी दौलत लुटा दी थी, वो सब कुछ उजाड़ चुकी थी, ख़त्म हो चुका था। लेकिन एक दिन उसने यीशु की बाबत सुना और उसने कहा कि मैं उसकी पोशाक को ही छू लूँगी। उसने पास्टर्स को भी बीच में निकाल दिया, बिशप साहिबान को भी बीच में से निकाल दिया, एल्डरों को भी बीच में से निकाल दिया, सारी सिफारिशें बीच में से निकाल दी। उसने कहा मैं खुद यीशु की पोशाक छू। और जब उसने यीशु की पोशाक को छुआ तो कलाम मुकद्दस में लिखा है कि कुव्वत यीशु में से निकली। आमीन। और वो औरत शिफा पा गई। खुदावंद रुक गए वहां पे। खुदावंद ने कहा किसी ने मुझे छुआ है। शागिर्द कहने लगे उस्ताद जी या तो भीड़ है, हजूम है, जमे गफीर है, लोग तुझ पे गिरे पड़ते हैं, हमें क्या पता किसने छुआ है। यीशु ने कहा किसी ने ईमान से छुआ है। फर्क है,
چھونے میں اور ایمان سے چھونے میں بڑا فرق ہے. اس عورت نے ایمان سے چھوا اور کلام مقدس میں لکھا اس کو شفا مل گئی, اور وہ پھر عورت کانپتی ہوئی سامنے آئی. یسوع نے کہا تیرے ایمان نے تجھے اچھا کر دیا بیٹا, سلامت چلی. پریز دی لارڈ. میرے عزیزو, جب ہم یسوع کے پاس آتے ہیں تو معاملات زیادہ لمبے نہیں رہتے, کامیابی وہ دیتا ہے. اس نے کہا, تب میں نے جواب دے کر ان سے کہا, آسمان کا خدا وہی ہم کو کامیاب کرے. جب آپ کے حالات آپ کے خلاف ہو جائیں, سب کچھ آپ کو اپنے اگینسٹ نظر آئے, آپ آنکھیں بند کریں اور آپ کہیں مجھے پتا ہے کہ خدا مجھے کامیاب کر دے, خدا مجھے بلیس کر دے, خدا مجھے آگے لے کر جائے. آپ اپنے حالات سے بات کریں, آپ اپنے رشتہ داروں سے بات کریں, آپ اپنے بچوں سے بات کریں, اپنی بیوی سے بات کریں, اس کی ہمت بڑھائیں. بیوی اپنے شوہر کی ہمت بڑھائے. کل رات کو ہی تو ہم نے دعا کی ہے, بے دل کیوں ہو رہے ہیں؟ خدا ضرور جواب دے, خدا جواب دیتا ہے. زبور 5 میں لکھا ہے, میں صبح کو ہی دعا کروں گا اور انتظار کروں گا کہ مجھے کیا جواب دیتا ہے. حقوق کی کتاب پڑھیں تو اس کے اندر لکھا ہے, میں دیدگاہ پر کھڑا ہوں گا اور میں دیکھوں گا کہ خداوند مجھ سے کیا کہتا ہے. جو انتظار کرتے ہیں خدا ان کو برکت دیتا ہے. میں صبر دے نال آس رکھ کے یہوہ دی کردہ سا انتظاری, تد اس نے میرے تے ترس کھا کے سنی میری ساریا ہو جائے. جو انتظار کرتے ہیں وہ برکت پا لیتے ہیں. اثر نو جوان ہوتے ہیں, کابوں جیسا زور انہیں مل جاتا ہے, لیکن جو انتظار نہیں کرتے وہ پھر در بدر پھرتے ہیں. ہمارا دھیان آج پادریوں پر لگا ہوا ہے, یسوع پر ہمارا دھیان نہیں. ہم کہتے ہیں کہ کوئی 1000-2000 روپیہ پادری کو چندہ دے, پادری کوئی ہاتھ رکھے, برکت میرے اندر آئے تو میں کون تھا یسوع کو. میرا کام نکلنا چاہیے, میرے معاملات حل ہونے چاہیے. آپ دیکھیں لوگ جادوگروں کے پاس کیوں جاتے ہیں؟ جادوگر آپ کو دعا کرنے کے لیے کہتا ہے؟ جادوگر آپ کو توبہ کرنے کے لیے کہتا ہے؟ نہیں کہتا. جادوگر آپ کو یہ کہتا ہے کہ تو خدا کی حضوری میں اتنے گھنٹے بیٹھا کر, تو بائبل پڑھا کر؟ وہ کہتا ہی نہیں. وہ کہتا تو سب کچھ مینوں پھڑا ادھر, کالے خرگوش میں آپ ہی, کالے مرغے میں آپ ہی قربان کراں گا, سب کچھ کراں گا, تو نوٹ لا, تو مینوں پیسے دے. ہم چاہتے ہیں کہ پادریوں کے ساتھ بھی ہم یہی سلوک کریں جیسا ہم جادوگروں کے ساتھ کرتے ہیں. سب کچھ ان کو دے کے آ جائیں اور لمبی تان کے خود سو جائیں, اور ہم کہیں کہ بابا جی ساری رات میری پڑھائی کرتے ہیں تو ہن میرے معاملات حل ہو جانے. نہ بابا پڑھائی کرتا, نہ وہ چیلے کرتے ہیں, کوئی بھی پڑھائی نہیں ہوتی. اگلے دن وہ کہتا تیرا معاملہ بڑا سخت ہے, اور پیسے لگن گے. کہتا سر جی میں تو پہلے ہی بڑے مشکل دیتے ہیں. کہتا یار ہوں پھر تیرا کام وچ پھنس جانا, تیرا کام بیچ میں پھنس جائے گا, اور پیسے دے. وہ کہتا اچھا, اور کہیں سے پکڑ کے دیتا, لیکن کام اس کا ہوتا نہیں. غیراں دے نال بندے کول قرار ہیں جڑے, زبور 16 میں ہم گاتے ہیں, انہاں دے دکھ صدا ودن گے. غیر معبودوں کے پیچھے بھاگنے والوں کا غم دکھ بڑھ جائے. کامیابی کس کے پاس ہے جی؟ خدا کے پاس. تو ہمیں تو خدا کے پاس آنا چاہیے. اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں خدا کے پاس آئیں, وہ آپ کو کامیاب کر دے گا. اگر آپ بزنس مین ہیں آپ خدا کے پاس آئیں, کمٹمنٹ کریں خدا کے ساتھ. اگر آپ کوئی بھی لائف کا آپ کا فیز ہے, آپ خدا کے پاس. کامیاب شادی کے لیے خدا کی ضرورت ہے. کامیاب ازدواجی زندگی خدا کے بغیر ممکن نہیں. لڑ جھگڑ کے آپ نے اگر جینا ہے تو چلتے رہے, چاہے آپ 50 سال جی لیں. میں نے ایک ایسا بھی جوڑا دیکھا تھا 50 سال ان کی شادی کو ہو گئے تھے, وہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتے بھی نہیں تھے. بیوی علیحدہ رکشے جا رہی اور شوہر علیحدہ رکشے میں جا رہا. وہ اگر گئی ہے تو واپس ہی نہیں آ رہی. وہ بیٹی کے بعد 3 مہینے رہ آئی, کیونکہ ان کا جھگڑا کبھی ختم ہی نہیں ہوا. کہنے کو ان کی شادی کو 50 سال ہو گئے تھے. لیکن ملاکی نبی کے صحیفے میں لکھا ہے, میں تیری اور تیری جوانی کی بیوی کے درمیان گواہ ہوں. ہاللیلویا. تو جس شادی کے درمیان ہم خدا کو رکھتے ہیں وہ شادی کامیاب ہو جاتی ہے. روکھی سوکھی ہو لیکن ہم خوشی سے کھاتے ہیں, کہتے ہیں خدا تمہارے دن بدل سکتا ہے, خدا میں برکت دے گا. ہاللیلویا. میرے عزیزو, نہمیہ کو یہ بھید پتا تھا کہ کامیابی صرف خدا دیتا ہے. اس نے جواب دیا. ہم کب جواب دیں گے؟ ہم تو نہیں جواب دیتے. ہم تو آگے سے اور مل جاتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ جو بری باتیں کہہ رہے تھے. ہم کہتے ہیں واقعی یار وہ فلانا پادری بھی نہیں ٹھیک, فلانا بھی نہیں ٹھیک. ہم پادریوں کو پھر غلط کہتے ہیں, لیکن اپنی زندگی پر ہم پھر بھی غور نہیں کرتے. خدا کو بھی ہم برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی خدا نے ہمیں کیا دیا, ہم تو اتنے سالوں سے چل جا رہے ہیں, اتنے سالوں سے کر رہے ہیں. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی زندگی کو چیک کریں. ہم نے کہاں غلطیاں کی, ہم نے کہاں مسٹیکس کی, ہم نے اپنی لائف کو لا کر جہاں کھڑا کیا اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں. اگر آپ یہ مان لیں, میں یہ مان لوں کہ میں آج جہاں کہیں ہوں اپنی وجہ سے. ایک پادری دعا کر رہا تھا چرچ میں, اس نے کہا خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں, میری 1000 کلیسیا ہے, چرچ بھی اپنا ہے, بسیں بھی ہماری اپنی ہیں, سب کچھ بڑا اچھا چل رہا ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. خدا نے کہا بھائی اگر تو میری بات مانتا تو تجھ سے بہت آگے ہوتا. تو نے میری نہیں مانی. اگر تو میری مان لیتا تو لاکھوں کی کلیسیا چلا رہا ہوتا. تو اپنی بات کرتا ہے, اپنے طریقے سے چلتا ہے. ہم اپنی من مرضی کرتے ہیں, اپنی مرضیاں چلاتے ہیں. خدا میں نے فلانے ملک میں جانا ہی جانا ہے, چاہے وہاں گھر اپنا بیچ دیں, یہاں سے وہاں جا کے خوار ہوتے. آج پاکستانی 100 بندوں کو اکٹھا کر لے, 80 بندے آپ کو باہر جانے کے خواہش مند ملے. وہ کہتے ہیں سر جتنا بھی پیسہ لگتا ہے لگائے, مجھے باہر نکالنا ہے یہاں سے. لیکن وہاں جا کے بھی کوئی اتا پتہ نہیں, نہ نوکریاں ملتی ہیں, نہ رہائش ملتی ہے, نہ کھانا ملتا ہے, اور ریفیوجی بن کے وہاں پہ رہتے ہیں. UN اپلائی کیا ہوا جی, اور UN بھی کچھ نہیں بنتا, بعد میں واپس آ جاتے. اس لیے اگر کامیابی کہیں تلاش کرنی ہے تو وہ خدا کے پاس. اگر کوئی خدا میں نہیں ہے تو وہ امریکہ میں بھی ناکام ہے, وہ کینیڈا میں بھی ناکام ہے, وہ مڈل ایسٹ میں بھی جا کے ناکام ہوگا, وہ آسٹریلیا میں بھی ناکام ہوگا, کیونکہ اس کے ساتھ خدا نہیں. اور اگر کسی کے ساتھ خدا ہے تو وہ پاکستان میں بھی کامیاب ہو جائے گا. کامیابی تو خدا کے پاس ہے. کلام میں لکھا ہے کہ سونا اور چاندی تو میرے ہیں. تو جب خدا کا سب کچھ تو خدا جہاں مرضی جس کو جو مرضی دے دے. یہ بھی کلام میں لکھا ہے بادشاہ کا دل خدا کے ہاتھ میں ہے, خدا جدھر مرضی اس کو موڑ دے.
दौलत का कंट्रोल खुदा के हाथ, खुदा उसको जिसके तरफ भी मोड़ दे, जिसकी तरफ भी उसका रुख कर दे। हमें खाकसर बनना है, हलीम बनना है, सच्चे दिल से खुदा के पास आना है, सच्चे दिल से तौबा करनी है, सच्चे दिल से अपनी ज़िंदगी खुदा को देनी है। और तौबा का जो मतलब है, ते वाओ बे है, 4 इसके हिज्जे बनते हैं, ते वाओ बे है। तौबा, ते से तुझे, वाओ से वापस, बे से बुलाता है, से है तुझे वापस बुलाता है। तौबा का ये मतलब है कि जी मैं खुदा के पास वापस आ गया हूँ। तौबा खाली मतलब ये नहीं कि चर्च में हाथ खड़ा कर दिया और बाहर जाके सिगरेट लगा ली। वही झूठ, वही मकारियां, वही फरेब, वही बुगज, वही लालच, वही हसद, वही धोखा, सब कुछ वही। लेकिन लोगों को ये बता रहे हैं कि जी हमने तौबा कर ली, हम खुदा के साथ चाहते हैं। तौबा का मतलब है खुदा के पास वापस आ जाना। मेरे अजीजों, आज ज़रूरत इस बात की है कि हम अपनी ज़िंदगी पर गौर करें और हम अपने आप को चेक करें, हम कहाँ खड़े हैं। कामयाबी खुदा के पास है, और जब हम खुदा के पास आते हैं, खुदा हमें दिलेरी देता है, वो हमें सक्सेसफुल बना देता है। और नहमिया ने वो काम किया जो उसने खुदावंद में अहद किया था, जिसका टारगेट उसने खुदावंद में रहकर लिया था। खुदा ने सारे वसाइल उसको दे दिए। खुदा के पास वसाइल की कमी नहीं। क्या आप समझते हैं कि खुदा के पास वसाइल की कमी है? कोई है ऐसा जो ये समझता हो? खुदा ने अब्राहम से कहा था, क्या मेरे लिए कोई बात मुश्किल है? 100 साल के बुजुर्ग से खुदा उसको औलाद देने की बात कर रहा है, और साथ उसको ये कह रहा है, क्या मेरे लिए कुछ मुश्किल है? 4 दिन का लाजर कब्र के अंदर पड़ा है, वो इतनी देर हो गई, अब तो नहीं उठ सकता। खुदावंद, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता। खुदावंद ने कहा वो अब भी जी उठेगा। उसने कहा हाँ, क़यामत के दिन जी उठेगा। यीशु का क़यामत और जिंदगी तो मैं हूँ। और जब कब्र पर गए, पत्थर को हटाया, खुदावंद ने कहा लाजर बाहर आ जा। तो एक बाइबल का स्कॉलर है, उसने कहा खुदावंद अगर लाजर को ना बुलाता, मुर्दों को कहीं कह देता कि बाहर आ जा भाई, सारों ने बाहर आ जाना, सिर्फ लाजर को बुलाया, क्योंकि लाजर को ही जिंदा करना मकसूद था, लाजर को ही बुलाना मकसद था। प्रेज़ द लॉर्ड। सो मेरे अजीजों, खुदा जिसको हम मानते हैं, जिसकी हम परस्तिश करते हैं, वो बहुत बड़ा है, वो कुदरत से भरा हुआ है। मैं और आप अगर चाहें तो अपनी ज़िंदगी को चेंज कर सकते हैं, अपनी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। हम तो नहीं बदल सकते, लेकिन हमारा खुदा हमें बदल सकता है, वो हमारे हालात बदल सकता है। वो बातें जो 20 साल से हमारी लाइफ के अंदर जूं की तूं खड़ी हैं, खुदा उनको पल भर में दूर कर सकता है। आमीन। सो आइए अपनी आंखों को बंद करें और अपनी ज़िंदगी पर गौर करें। ये नहमिया जो बादशाह के हुजूर खड़ा होता था, इसने खुदा से मिन्नत की होगी कि खुदावन जब मैं बादशाह से बात करूं तो वो मेरी बात मान ले। खुदा ने एक ऐसा बादशाह जो कि गैर कौम से ताल्लुक़ रखता था, बुत परस्त था, उसके दिल को मायल किया कि वो उसके लिए सारी चीज़ें मुहैया कर दे कि वो जाकर अपने शहर को बात करें, अपनी हैकल को तामीर कर लें। खुदा ऐसा कर सकता है। सो आप भी अपने लिए दुआ मांगना शुरू करें, आप भी अपनी प्रॉब्लम्स को खुदा के हुजूर लाएं। आप भी खुदा से कहें कि खुदावंद, जिस तरह तूने नहमिया के वसीला से काम किया, तू मेरे वसीले से भी काम कर। वो तमाम बातें, वो तमाम गवाहियाँ जो आज के कलाम में हमने याद की, लोगों को याद किया, बाइबल मुक़द्दस के उन वाक़यात को दोहराया, उन आयात को दोहराया जिनसे हमें तक़वियत मिली, क़ुव्वत मिली, ज़ोर मिला। आइए अपनी ज़िंदगी के अंदर उन सब बातों को लें, ईमान पर खड़े हों और खुदावंद से कहें, खुदावंद मैं जानता हूँ तू मेरे लिए अभी सब कुछ करने की कुदरत रखता है, तू मेरे लिए सब कुछ कर सकता है।